अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह नाज़ियात वही के लिहाज से सूरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 81 नंबर पर उतारी की, कुरान तरतीब के लिहाज से 79 नंबर पे है। आयात इसकी 46 है, रुकू 2 है। नाज़ियात के मायने खींचने वालियाँ। आयत 1 से फरमाया जा रहा है वन नाज़िआती, कसम है जान निकालने वालों की, गौर का डूब कर सख्ती से। वन नाशिताती, और बंद खोलने वालों की, नश्ता आसानी से। व साबिहाती, और तैरने वालों की, साबा तेज़ी से तैरना। फस साबिकाती, फिर आगे बढ़ने वालों की, सब का लपक कर। फल मुदब्बिराती, फिर इंतज़ाम करने वालों की, अमरा हुक्म के मुताबिक। योमा, जिस दिन। तरजफू, कांपेगी। रज्जिफातु, कांपने वालियाँ। तदबाऊ, पीछे आएगी। हा उसके। राधिकातु, पीछे आने वाली। कुलूबू, बहुत से दिल। योमइज़न, उस दिन। वाजिफातुन, धड़क रहे होंगे। अबसारू, आँखें। हा उनकी। ग़ाशियातुन, डरने वाली झुकी हुई। या कुलूना, कहते हैं। क्या इन्ना, यकीनन हम। ला मरदूदूना, फिर वापस उठाए जाएंगे। फिल हाफिराती, पहली हालत में। क्या इज़ा, जब। कुन्ना, हम हो जाएंगे। इज़ामन, हड्डियाँ। नाखिराता, खोखली बुसीदा। कालू, कहते हैं। तिल का, ये तो। इज़न, उस वक्त। करातुन, लौटना। खासिराता, खसारा। फा, इन्नमा, पस कुछ नहीं। ही या वो। ज़जराता, डांट होगी। वाहिदा, एक। उन फरिश्तों की कसम जो डूब कर खींच लेते हैं, और उनकी जो आसानी से खोल देते हैं, और उनकी जो तैरते फिरते हैं, फिर लपक कर आगे बढ़ते हैं, फिर दुनिया के कामों का इंतज़ाम करते हैं कि वो दिन आकर रहेगा जिस दिन ज़मीन को बुनचाल आएगा, फिर उसके पीछे और बुनचाल आएगा। उस दिन लोगों के दिल खाइफ हो रहे होंगे, धड़क रहे होंगे, आंखें झुकी होंगी डर से। काफिर कहते हैं क्या हम उल्टे पाँव फिर लौटेंगे? भला जब हम खोखली हड्डियाँ हो जाएंगे तो फिर हम जिंदा किए जाएंगे। कहते हैं कि ये लौटना तो खसारा है, वो तो सिर्फ एक डांट होगी, वो तो सिर्फ एक डांट। फ़ाइज़ा हम, बस उस वक्त हम वो। बिस्साहिराती, उस वक्त वो सब मैदान हशर में आ जमा होंगे। हल अता का, क्या आती है तेरे पास। हदीस हकायत मूसा, मूसा की। इस, जब। नादाहू, पुकारा। हु, उसे। रब्बू, परवरदिगार ने। हु, उसके। बिल वादी, वादी में। मुक़द्दस, पाक। तव्वा, तो फिर सिर्फ एक डांट होगी। उस वक्त सब मैदान हशर में जमा हो जाएंगे। भला तुमको मूसा की हकायत पहुंची है जब उनके परवरदिगार ने उनको पाक मैदान यानी तवा में पुकारा। इज़हब, तरफ यानी कि जाओ। इला, तरफ। फिर ओना, फिर ओन के। इन्नहु, बेशक वो। तगा, सरकश हो रहा है। फ़कालू, फिर। हल, क्या। ला का, तेरे लिए। इला, तरफ। अन, ये के। तस का, तू पाक हो जाए। व आहदैया का, और मैं रास्ता बताऊं तुझको। इला, तरफ। रब्बी, परवरदिगार का, तेरे। फ़ा, तख्शा, बस तू खौफ करे। फ़ा अरा, फिर दिखाई दे। हु, उसको। आयातुल कुब्रा, निशानी बड़ी। फ़क़त ज़बा, पस झुटलाया उसने। व आस, और ना माना। सुम्मा, फिर। अदबारा, लौट गया। यस, तदबीरें करने लगा। फ़ाहशरा, फिर इकट्ठा किया। फ़ा नदा, फिर पुकारा। फ़काला, तो कहा। अन्ना, मैं हूँ। अन्ना, रब्बकुम, तुम्हारा परवरदिगार। आला, सबसे बड़ा। फ़अख़ज़हु, बस पकड़ा उसे। अल्लाह, अल्लाह ने। नकाला, अज़ाब में। आखिरातुन, आखिरते। वा, और। औला, दुनिया के। इल्ला, बेशक। फ़ी ज़ालिका, इसमें। ला इब्रतन, अलबत्ता इबरत है। लीमन यक्शा, उसके लिए जो डरता है। अंतुम, क्या तुम्हारा। अशदु, ज़्यादा मुश्किल है। खलका, बनाना। अम, या। समाउ, आसमान का। बिना, उसी ने बनाया। हा, उसको। राफा, बुलंद किया। सम का, छत। हा, उसकी। फसव्वाहा, फिर बराबर किया। और मैं तुझे तेरे परवरदिगार का रास्ता बताऊं ताकि तुझको खौफ पैदा हो। गर्ज, उन्होंने उसको बड़ी निशानी दिखाई, उसने झुटलाया और ना माना, फिर लौट गया। यानी अल्लाह सुब्हान ताला ने पाक मैदान में मूसा अलैहिस्सलाम को यानी कि हुक्म दिया कि फ़िरौन के पास जाओ, वो सरकश हो रहा है।
اور اس سے کہو کہ تو چاہتا ہے کہ پاک ہو جا تو میں تجھے تیرے پروردگار کا راستہ بتاؤں اور تجھ کو خوف پیدا ہو۔ غرض انہوں نے اس کو بڑی نشانی دکھائی، اس نے جھٹلایا اور نہ مانا، پھر لوٹ گیا اور تدبیریں کرنے لگا اور لوگوں کو اکٹھا کیا اور پکارا اور کہنے لگا کہ تمہارا سب سے بڑا مالک میں ہوں۔ تو اللہ نے اس کو دنیا اور آخرت دونوں کا عذاب میں پکڑ لیا۔ جو شخص اللہ سے ڈرتا رہتا ہے اس کے لیے اس قصے میں بہت عبرت ہے۔ بھلا تمہارا بنانا آسان ہے یا آسمان کا؟ اس نے اسی کو بنایا، اس کی چھت کو اونچا کیا، یعنی آسمان کو بنایا اور اس کو بلند کیا، پھر اسے برابر وَأَغْطَشَ اور اسی نے تاریک کی لَيْلَهَا رات اس کی، وَأَخْرَجَ اور نکالی ضُحَاهَا دھوپ اس کی، وَالْأَرْضَ اور زمین بَعْدَ بعد ذَلِكَ اس کے دَحَاهَا پھیلا دیا اس کو، اخراجہ اسی نے نکالا منہا اس سے ماءً پانی، ہا اس کا، ومرعا اور چارہ، ہا اس کا، والجبال اور پہاڑوں کو ارسا جما دیا، ہا اس پر، متاعًا سامان زیست لاکم تمہارے لیے، ولانعامکم اور تمہارے لیے چارپائیوں کے جانوروں میں، فاذا پس جب جاءت آئے گی تاماتو آفت کبرا بڑی، یوما اس دن، یتذکر یاد کرے گا انسان ما سا جو اس نے کیا، و برزت اور نکال کر ظاہر کر دی جائے گی جہنم دوزخ، لیمن اس کے لیے، یرا وہ دیکھتا ہے، فاما پس بات یہ ہے، من طغی جس نے سرکشی کی، و آثارا اور ترجیح دی، حیات دنیا دنیا کی زندگی کو، فان پس بے شک جہنم دوزخ ہی الماوا ٹھکانہ ہے وہ، واما اور بات یہ ہے، من خافا جو کوئی ڈرتا ہے، مقامہ سامنے کھڑے ہونے سے، ربی اپنے پروردگار کے، مقام ربی ہی اپنے پروردگار کے، ونہا اور روکا نفس کو، عن الہوی خواہش سے، فإن پس بے شک جنتا جنت ہی الماوا وہ ٹھکانہ ہے، یسألون پوچھتے ہیں کا آپ سے، عن الساعۃ بابت قیامت کے، ایان کب، مرساہا ٹھہرنا اس کا، اور اسی نے رات کو تاریک بنایا اور دن کو دھوپ نکالی، اور اس کے بعد زمین کو پھیلا دیا، اسی نے اس میں سے اس کا پانی نکالا اور چارہ اگایا، اور اس پر پہاڑوں کو بوجھ رکھ دیا، یہ سب تمہارے لیے تمہارے جانوروں میں ان کے چارپائیوں کے فائدے کے لیے کیا۔ تو جب بڑی آفت آئے گی اس دن انسان اپنے کاموں کو یاد کرے گا اور دوزخ دیکھنے والے کے سامنے نکال کر رکھ دی جائے گی، تو جس نے سرکشی کی ہوگی اور دنیا کی زندگی کو مقدم سمجھا اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا رہا اور جی کو خواہش سے روکتا رہا اس کا ٹھکانہ بہشت ہے، جنت ہے۔ یسألونک پوچھتے ہیں آپ سے، عن الساعۃ قیامت کے بارے میں، ایان کب، مرساہا ٹھہرنا اس کا، فیما کس فکر میں، انت تو، من ذکر سے، ہا اس کے، الی ربی کا طرف پروردگار کا تیرے، منتہا انتہا، ہا اس کی، انما بے شک اس کی سوا کچھ نہیں، انت آپ، منذر ڈرانے والے، من اس کو جو، یکشا ڈر رکھتا ہو، ہا اس سے، کا انا گویا کہ، ہم وہ، یوم جس دن، یرون وہ دیکھیں گے، ہا اس کو، لم نہیں، یلبسو وہ ٹھہرے، الا مگر، عشیاتن ایک شام، او یا دوہا ایک صبح، ہا اس کی، اور جو یعنی کہ اپنی خواہشوں کو جو روکتے رہے، اور ان کا ٹھکانہ کیا ہے، جنت، بے شک ان کا ٹھکانہ جنت ہے۔ اے پیغمبر لوگ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں، اس کا واقعہ ہونا کب ہوگا، سو تم اس کے ذکر سے کس فکر میں ہو، اس کی انتہا یعنی واقعہ ہونے کا وقت تمہارے پروردگار ہی کو معلوم ہے۔ جو شخص اس سے ڈر رکھتا ہے تم تو اسی کو ڈر سنانے والے ہو، جب وہ اس کو دیکھیں گے تو ایسا خیال کریں گے کہ گویا دنیا میں صرف ایک شام یا ایک صبح ہی رہے تھے۔ جب قیامت کو دیکھ لیں گے تو کیا سمجھیں گے، خیال کریں گے کہ گویا وہ دنیا میں صرف ایک شام یا ایک صبح ہی رہے تھے۔